आप देख रहे हैं आजाद बोल इंडिया का हेडलाइन शो। आज है 27 सितंबर 2024 और मैं हूं आदिल खान आजाद। दुनिया की सबसे बड़े अखबारों से चुनी गई सबसे बड़ी खबरों में आज आप देखेंगे इजराइल फिलिस्तीन विवाद को निपटाना चाह रहा सऊदी अरब। 2 स्टेट सॉल्यूशन को लेकर रियाद, ब्रुसेल्स, कायरो, ओस्लो, अमान और अंकारा में जल्द करेगा बैठक। अमेरिका की नेतन्याहू को नसीहत, हिजबुल्लाह से जंग और भड़काओगे तो सेटलर्स को कभी भी नॉर्थ में नहीं पहुंचा पाओगे। फ्रेंच प्रेसिडेंट मैक्रोन ने भी नेतन्याहू को लगाई लताड़, कहा बहुत बड़ी भूल कर रहे हो बरखुरदार। रीजनल वॉर के आसार के बीच नरम पड़ा ईरान, तेहरान आएंगे IAEA के चीफ, परमाणु समझौते पर फिर शुरू होगी बातचीत। लाल सागर में यमन बन सकता है और खतरनाक, हाउथीस को रूस से मिल सकते हैं खतरनाक हथियार। इजराइल के हमलों से लेबनान में मरने वालों का आंकड़ा पहुंचा 700 के पार। हिजबुल्लाह ने भी सुबह से ही की रॉकेटों की बौछार। इजरायली हेलीकॉप्टर्स ने ढाई कयामत, टेंट्स पर बरसाई गोलियां। हमास लीडर ओसामा ने अमेरिका को बताया इजराइल के जुल्म का जिम्मेदार। और यमन ने तेल अवीव पर दागी बैलिस्टिक मिसाइल। 2 मिलियन से ज्यादा इजरायलियों ने बंकर्स में छुप कर बचाई जान। तो नाज़रीन, ये थी कुछ हेडलाइंस, लेकिन खबरें इससे ज़्यादा होंगी हमेशा की तरह। सबसे पहले बात अमेरिका की, जो थोड़ा सा खफा है इजराइल से, दिखाने को ही सही, रस्मियाँ ही सही, लेकिन एंथनी ब्लिंकन ने ये कहा है हिजबुल्लाह और इजराइल का जो मरहला चल रहा है, दोनों के बीच जो अभी 8-10 दिन से जो है मामला टेंशन बढ़ गया और 3-4 दिन से हमले जो इजराइल ने शुरू किए हैं, उसमें अमेरिका ने कहा है, अमेरिकी विदेश सचिव ने, विदेश मंत्री ने, एंटनी ब्लिंकन ने, कि भाई हमले और बढ़ाओगे तो नॉर्थ में कभी भी अपने सेटलर्स को वापस नहीं पहुंचा पाओगे। क्योंकि इजराइल ने लेबनान पर हमला ही नेतन्याहू ने यूं ही बोला है कि हमें अपने सेटलर्स को वापस, जो घर छोड़कर 50-60 हज़ार भाग गए हैं हिजबुल्लाह के हमलों से, उन्हें वापस घरों में पहुंचाना है। इसलिए हमने स्ट्रक्चर तबाह करना है हिजबुल्लाह का, इसलिए हमले हम कर रहे हैं। तो एंटनी ब्लिंकन ने कहा कि हमले चाहे जितने तेज कर दो, चाहे जो भी कर लो, लेकिन हिजबुल्लाह के मौजूद रहते तुम सेटलर्स को कभी वापस नहीं पहुंचा पाओगे। लिहाजा हमले या तेज़ हमले कोई रास्ता नहीं है, बातचीत कर लो। हमने 21 दिन के सीज फायर तुमसे कहा तो तुम नहीं मान रहे। तो ये कहा गया है। चूँकि हिजबुल्लाह को तबाह करने की बात तो इजराइल कर रहा है, लेकिन हिजबुल्लाह के पास 1 लाख रॉकेट्स हैं और अब हर रोज़ वो अपना एक नया हथियार दाग रहा है इजरायली जो सरहद लगती है उन इलाकों में लेबनान से। खैर, टाइम्स ऑफ इजराइल की हेडलाइन ये कहती है, अमेरिका फ्रस्ट्रेट है इजराइल से, ख़ास तौर से बेंजामिन नेतन्याहू से, जो खुद भी अमेरिका में UN असेंबली में भाई वो खिताब करने गया बंदा। तो फ्रस्ट्रेट है अमेरिका नेतन्याहू से, और उसने कहा कि सीज फायर प्लान जो नेतन्याहू ने रिजेक्ट किया लेबनान के साथ, हम क्योंकि कल 21 दिन के सीज फायर प्लान लाए थे, तो नेतन्याहू ने कहा कोई नहीं, इस मुगालते में मत रहो, हम कोई प्लान बनने जा रहे हैं, ना जंग नहीं रुकेगी, हिजबुल्लाह को पहले ख़त्म करेंगे, जैसे हमास को कर दिया है ना हमने, वैसे ही करेंगे। तो नेतन्याहू ने इस प्लान को जैसे ही ठुकराया, अमेरिका फ्रस्ट्रेट हो गया और बोला कि यार अजीब आदमी, जब ये कोऑर्डिनेशन चल रहा था, बातचीत चल रही थी कि सीज फायर हम ऐसे ऐसे कर ले रहे हैं, ये कर ले रहे हैं, इतने दिन का कर ले रहे हैं, तब नेतन्याहू उस बातचीत में हमारे साथ शामिल था, भले सामने नहीं, कोऑर्डिनेशन में VC के थ्रू या कैसे भी हो, उनको कोऑर्डिनेट किया गया था, उनको इत्तला दी गई थी। वो बोले जी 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 पापा। लेकिन अब जो है बेदगिया, वरना क्या सोच रहा है, पहले गजा में सीज फायर को राजी होकर पीछे हट जाना, अब लेबनान में सीज फायर को राजी होकर पीछे हट जाना। खैर, जो भी है, अब जल्दी जल्दी, आज फ्राइडे है इसलिए सिर्फ हेडलाइन पढ़ देते क्योंकि बहुत है, मतलब 17-18 है। सऊदी अरब एक कोशिश ये कर रहा है कि जो है जल्द से जल्द इजराइल और गजा वाला निपटारा हो जाए, क्योंकि उसे पता है कि लेबनान और इजराइल वाली वॉर एक रीजनल वॉर बन सकती है। और लेबनान और इजराइल में मसला छिड़ा ही क्यों है, ये जंग छिड़ी क्यों है, सिर्फ गजा के पीछे। क्योंकि 7 अक्टूबर को जब हमास ने हमला किया, वापस इजराइल ने हमला किया, तो 8 अक्टूबर से डायरेक्ट गजा के लिए, गजा की आवाम के लिए हिजबुल्लाह का कहना है कि उसने 8 अक्टूबर से हमले शुरू कर दिए और तब से तबाही मच रही थी। नॉर्थ के इलाकों में 50-60 हज़ार सेटलर भाग गए। तो सऊदी अरब ये जानता है कि गजा में जंग रुक गई तो लेबनान और इजराइल वाला मामला भी ठंडा पड़ जाएगा। सऊदी अरब और उसके अलाइज जो हैं वो पुश करना चाहते हैं 2 स्टेट सॉल्यूशन वाली जो थ्योरी है उसको, ताकि इजरायली पैलेस्टीनियन कॉन्फ्लिक्ट को ख़त्म किया जा सके। अच्छा, इन्हें हिजबुल्लाह से ऐसा कोई मतलब नहीं है, लेकिन इनडायरेक्टली ये उस जंग को भी
اس لیے ایسے ٹھنڈے کریں گے کہ فلسطین کا مسئلہ سلجھانے پر اگر بات چیت ہونے لگے. فلسطین سے مسئلہ ہے، یہ کہہ نہیں سکتے کہ ہم مسجد الاقصیٰ سے یا فلسطینیوں سے الگ ہو سکتے ہیں، بھلے کچھ نہ کر پا رہے ہوں ظاہری طور پر، لیکن پھر بھی یہ ایسا نہیں بول سکتے. اب سعودی عرب کے جو فارن منسٹر ہیں فیصل بن فرحان، انہوں نے یہ تھرسڈے کو ساری جانکاری دی اور انہوں نے کہا کہ ہم اپنے الائز کے ساتھ جلدی اس پر جو ہے بہت جلدی میٹنگ کریں گے اور جو ہے بلڈنگ بلاکس انکلوڈنگ کیپیسٹی بلڈنگ ود ان دا پیلسٹینین اتھارٹی ویسٹ بینک میں بھی، سمجھیں، تعمیری کام بھی ہوں گے اور باقی فلسطینی اتھارٹی کو جو ہے نظامی کام دینے کی بات اور نہ جانے کتنے مسئلے ان سب کو لے کر یہ جو ہے کنگڈم آف سعودی عربیہ بہت جلدی میٹنگ آرگنائز کرنے جا رہی ہے، ریاض میں، برسلس میں، کائرو ایجپٹ میں، اوسلو میں، عمان میں اور انکارا ترکی میں. عمان جارڈن، اتنی جگہ جلدی میٹنگ کر کے اس مسئلے کو سلجھانے کے. لیکن کیا اس پریشر کو اسرائیل مانے گا؟ بینجمن نیتنیاہو، نوبڈی نوز. فرانس کے ابھی جو صدر ہیں کام کر رہے ہیں، حالانکہ الیکشن وہ آ چکے ہیں، ایمینوئل میکرون، انہوں نے اسرائیلی پی ایم جس نے سیز فائر کا پروپوزل لیبنان کے ساتھ ٹھکرا دیا، بینجمن نیتنیاہو، اسے لتاڑتے ہوئے کہا ہے کہ میکرون says would be a mistake for Israeli PM to refuse Lebanon ceasefire. لیبنان کے ساتھ سیز فائر کی جو پیشکش ہے اسے ٹھکرا دینا نیتنیاہو کے لیے ایک بہت بڑی غلطی ثابت ہوگا. would be a mistake، ایک غلطی ثابت ہوگا، ایک بھول ثابت ہوگا. یعنی یہ کہیں بند لفظوں میں یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ کے ساتھ جو تباہی ہونے والی ہے اس کا آپ کو اندازہ نہیں ہے. آپ کو یہ لگ رہا ہے کہ جیسے ہم نے حماس کو گھیرا، حالانکہ آپ اسے ابھی جیت نہ پائے، ویسے ہی ہم حزب اللہ کو گھیر لیں گے. یہ اتنا آسان نہیں ہے. اگر آپ گراؤنڈ آپریشن بھی سوچ رہے ہیں تو آپ سمجھیے آپ کا ویلکم ہوگا وہاں پر، کیونکہ حسن نصر اللہ پہلے کہہ چکے. ایمینوئل میکرون بند لفظوں میں تاکید کر رہے ہیں اور اشارہ دے رہے ہیں اسرائیل کو کہ یہ غلطی مت کرو، سیز فائر کر لو، سیز فائر کر لو. اگر سیز فائر کوئی نہ کرے تو غلطی کیوں کہی جاتی ہے؟ تب کہی جاتی کہ تم سامنے والے کی طاقت کو سمجھ نہیں پا رہے اور تم بس اپنے ہی جو ہے اپنی خود غرضی میں چور ہو، اپنے ہی نشے میں چور ہو، تمہیں کچھ دکھ ہی نہیں رہا ہے. دیکھو حقیقت کو پہچانو، تمہارے لیے خطرے کھڑے ہیں، ایمینوئل میکرون نے کہا. اور اس سے کیا ہوگا؟ ریجنل کانفلکٹ بڑھے گا، وہ مڈل ایسٹ سے نکل کر یورپ تک بھی جائے گا اور یورپ کو بھی تو چاہیے نا فیول وغیرہ، وہ کہاں سے ہوگا؟ سمجھے نہیں. ایک تو ویسے یوکرین کی وجہ سے گیس ویس کا مسئلہ ہو پڑا تھا. المائدین کی خبر ہے اسرائیل کنٹینیوز کلنگ پیلسٹینینز ڈیمولیشنگ غزہ اسٹرپ. غزہ کی خبر پر آ جاتے ہیں. آپ یقین مانیے تمام میڈیا ہاؤسز میں غزہ کی خبریں بہت کم ہو گئی ہیں، یوٹیوب پر ہی نہیں، کیونکہ لیبنان کا مسئلہ اتنا گرما گیا ہے کہ اب ہر کسی کا فوکس لیبنان پر ٹک گیا ہے اور سب کو پتہ ہے اس کی جڑ غزہ میں ہے. تو لیبنان کو پہلے ٹھنڈا کرو، غزہ کو سلجھاؤ، لیبنان پرماننٹلی سلجھ جائے گا. تو اسرائیل نے اپنے جو فلسطینیوں پر جو ظلم ہے وہ جاری رکھے ہیں، یہ کہہ رہی ہے المائدین کی ہیڈ لائن، اور وہ لگاتار فلسطینیوں کا قتل کر رہی ہے. ڈیمولیشنگ غزہ اسٹرپ، اور پوری غزہ اسٹرپ کو برباد کیا جا رہا ہے. ہم نے ویڈیوز دیکھے ہیں رافا سٹی کے، بہت سے سٹیز کے، کل ہی دیکھے ہیں، صبح دیکھے ہیں کہ اڑائے جا رہے ہیں مائنس لگا کر، ایکسپلوزیوز لگا کر. کیا ہے وہاں پر؟ اور آپ اس کی ریلز بنا رہے ہیں. اگر وہاں کوئی تھا تو آپ کو اسے زندہ پکڑنا تھا، نہیں، آپ اسے اڑا رہے ہیں مائنس لگا کر. یعنی آپ وہاں تک گئے، مائنس لگائیں، ایکسپلوزیو لگائے، آپ سیف رہے اور بعد میں آ کے اڑا دیے. کیوں؟ کیا غزہ کو تباہ کر دینا مقصد ہے؟ جب آپ وہاں جا کر ایکسپلوزیو لگانے کے دوران سیف رہے، اٹ مینس وہاں حماس کے لڑاکے نہیں تھے. ورنہ آپ وہاں ایکسپلوزیو لگا کے یا تو لوٹ نہیں پاتے یا آپ کا ان سے کانفلکٹ ہوتا، آپ بھی گھائل ہوتے. آپ جاتے ہی نہیں وہاں پر. 1 سال ہونے والا ہے، 357 دن اس جنگ کو ہو چکے ہیں. دیر البلا میں الاقصیٰ معاشر ہاسپٹل ہے غزہ میں. یہاں پر جو ٹینٹس ہیں اسپتال کی گراؤنڈ میں لگے ہیں اور وہاں پر ان ٹینٹس پر بم گرائے گئے. اچھی بات یہ رہی ہے کہ پہلی بار میں نے ایسی خبر غزہ کے بارے میں پڑھی ہے کہ اس بمباری میں 1 پرسن کی جان گئی ہے، کئی زخمی ہوئے. ایک بندے کی جان غزہ میں نے کبھی پڑھی ہی نہیں تھی کہ ایسا ہوگا. اور یہ انہوں نے جو شیئر کیا ہے اسی آرٹیکل میں، وہ نیچے جو ہے انہوں نے ویڈیو بھی شیئر کیا ہے. عجیب سی ایک کشمکش ہے، اندھیرا ہے، موبائل لائٹس ہیں اور لوگ ٹینٹس کے آس پاس ایک دوسرے کو ڈھونڈ رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں کہ اس کا کیا نقصان ہوا ہے. المائدین کی خبر ہے اسامہ حمدان پولیٹیکل بیورو کے لیڈر ہیں حماس کے. انہوں نے یہ کہا ہے
کہ लेबनान पर जो हमला किया इसराइल ने, वो दरअसल गज़ा से मुंह मोड़ना चाह रहा है, गज़ा की तरफ से लोगों का ध्यान भटकाना चाह रहा है। गज़ा में जिस तरीके की उसने तबाही की है, उस सब से दुनिया का फोकस शिफ्ट करके वो लेबनान पर शिफ्ट कर देना चाहता है, ताकि अब गज़ा के बारे में बातचीत कम हो। और ये भी एक तरीका है कि गज़ा से निकल कर लेबनान चले गए और फिर अपने आप जंग बंद हो जाए। हालांकि इनका मोटा मोटा कहना है कि वो सिर्फ ध्यान हटाना चाह रहा है गज़ा में हुए नुकसान और जुल्म से, और इस पूरे जुल्म में और जो अब लेबनान के साथ हो रहा है उसमें भी अमेरिका बराबर का साथी है, बराबर का शरीक है इजराइल के साथ। ये उसामा हमदान का कहना है। अरब न्यूज़ की एक हेडलाइन ये कहती है कि रशिया इन वेपन ट्रांसफर टॉक्स विद यमन हाउथी सेज यूएस एनवॉय। यूएस का एनवॉय जो आजकल न्यूयॉर्क में वो चल रही बैठक वगैरह, वहाँ पर इन सब चीज़ों से अलग यूएस के एनवॉय ने और बाकी यूएस में यूएस का एनवॉय और बाकी और ममालिक की इन सब के बीच बातचीत हुई और एक इनपुट पर बातचीत की गई कि यमन और हाउथीज़ के बीच एक डील हो रही है। यमन के हाउथीज़ और रूस के बीच, अंसरुल्लाह मूवमेंट और रूस के बीच, कि भाई हम इस डील के तहत तुम्हें बहुत हथियार देंगे। ये कहा गया है इसमें रिपोर्ट में। रूस ने कहा है हाउथीज़ से, हम आपको हथियार देंगे ऐसे कि आप ज़बरदस्त तरीके से लड़ सको। अब उस हथियार में क्या इजरायली और अमेरिकन मिसाइलों से बचने के लिए एयर डिफेंस सिस्टम भी होगा, नहीं पता, या ज़बरदस्त कोई मिसाइल और हथियार होंगे, नहीं पता। लेकिन इसके बदले हाउथीज़ क्या देंगे रूस को? लाल सागर से रशिया के जहाज़ सलामती के साथ गुजर सके, उन पर एक भी हमला ना हो, इसकी जिम्मेदारी हाउथीज़ लेंगे और इसके बदले में रूस हथियार देगा। हालांकि यमन पहले कह चुका था कि रशिया और चाइना के जहाज़ जा सकते हैं, उन्हें कोई नहीं मारेंगे, लेकिन फिर भी हर एक चीज़ की एक कीमत होती है, वही कि तुम हमें क्या दोगे, हम तो तुम्हारे लिए रास्ता दे रहे हैं। ईरान ने अपने जो परमाणु प्रोग्राम है, न्यूक्लियर प्रोग्राम है, उस पर फिर से नरमी का रुख अख्तियार करते हुए बातचीत के जो हैं वो सिग्नल दिए हैं। और IAEA चीफ जो है, इंटरनेशनल एटॉमिक एजेंसी जो होती है, उनके जो चीफ हैं, उन्होंने ये बात बताई है कि ईरान ने जो है दिलचस्पी दिखाई है अब वापस उस डील में जाने पर, तो और वापस उस डील पर बातचीत करने के लिए। इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी के आप चीफ की, डायरेक्टर जनरल की तस्वीर भी आप देख रहे होंगे। अब ये ईरान भी जाएंगे, विज़िट करेंगे, और ईरान सब इसलिए कर रहा है ताकि वो ये दिखा सके कि हम जो अपने न्यूक्लियर प्रोग्राम को डेवलप कर रहे हैं वो एनर्जी रिसोर्स के लिए कर रहे हैं या बाकी और चीज़ों के लिए कर रहे हैं, लेकिन हम कोई बम बनाने नहीं जा रहे हैं। क्या ईरान वाकई अब तक नहीं बना चुका है या नहीं बनाएगा? मसूद पेज़ेश्कियान एक बड़े सुधारवादी नेता माने जाते हैं, रिफॉर्मिस्ट। वो ईरान के अब सदर हैं। देखना है कि और इसमें और किन किन चीज़ों में नरमी आती है। हाँ, लेकिन जो मौजूदा हुकूमत है, जो आप यूँ समझिए कि एक तरीके से जब नया ईरान बना, जिसमें ख़ुमैनी साहब का वाला ईरान समझिए, उससे पहले पहलवी बादशाह पहलवी का राज हुआ करता था। उनके जो वारिस हैं प्रिंस पहलवी, उन्होंने ये कहा है, ईरान इंटरनेशनल की हेडलाइन है, उन्होंने ये कहा है कि इस्लामिक रिपब्लिक विल ब्रिंग पीस टू रीजन, फॉल ऑफ इस्लामिक रिपब्लिक विल ब्रीज। यानी ईरान की, इस्लामिक रिपब्लिक मतलब ईरान का गिरना या ईरान का ख़त्म होना, जो ये वाली सरकार है इस हुकूमत का, यानी खामेनेई साहब के अंडर जो चल रही है, इस मौजूदा ईरान के निज़ाम का ख़त्म होना, ख़ात्मा होना ही पूरे ख़त्ते में, मिडिल ईस्ट में, मशरिक़ वस्ता में अमन व अमान कायम कर पाएगा। उससे पहले अमन व अमान कायम नहीं हो पाएगा। अब इनकी तो जाहिर सी बात है, इनकी गद्दी जो है वो छीन ली गई। रेवोल्यूशन जब हुआ ईरान में तो इनके वालिद की, इन लोगों को जो है वो भागकर जान बचानी पड़ी दुनिया में, और ये लोग वेस्ट के एजेंट्स के तौर पर काम करते थे। बड़ी बड़ी पार्टियां, बड़ी बड़ी शराबें, बड़ा सब कुछ ईरान में चलता था, ये कहा जाता है। तो इनका जो है सब कुछ छिन गया। अब जो है ये जाहिर सी बात है मौजूदा निज़ाम के दुश्मन है। अच्छा सर, एक वीडियो आया, मैं आपको बता दूं कि एक तो बैलिस्टिक मिसाइल दागी यमन ने आज सुबह तेल अवीव पर, और ख़ुद IDF ने ये जानकारी दी, मैंने पिछले वीडियो में आपको दिखा दिया, और तस्वीरों वाला, विजुअल्स वाला वीडियो जो है वो दुनिया टुडे पर मैंने डाल दिया, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वीडियो के कमेंट बॉक्स में भी सबसे ऊपर होगा, आप जाकर वो वीडियो देखिएगा
کیا کیسے لوگ چھپے بیٹھے تھے. فی الحال میں آپ کو بتا رہا ہوں. تو IDF نے جانکاری دی کہ ملینز آف سیٹلرز نے چھپ کر سائرن بجتے رہے, چھپ کر شیلٹرز میں اپنی جان بچائی. تو ایک ویڈیو یہ سامنے آیا جس کا میں اسکرین شاٹ دکھا رہا ہوں. پہلا آپ دیکھیے, کار کے پاس جو ہیں کئی لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. یہ تمام اسرائیلی ہیں. وہ اپنی جان بچا کر کار کی اوٹ میں بیٹھے ہوئے ہیں جب تل ابیب میں سائرن بج رہے تھے, یمن کی جب ہاؤتھیز کی میزائل آ رہی تھی. اور دوسری طرف آپ کو کیمرہ پین ہوتا ہے تو دوسری طرف کا اسکرین شاٹ, ایک آدمی کا کچھ ٹرے, کپ اور پیر آپ کو دکھ رہا ہے. یہ بندہ ایک فلسطینی عرب بتایا جا رہا ہے جو تل ابیب میں رہتا ہے. یہ بیٹھ کے حقہ پی رہا تھا آرام سے کھلے گراؤنڈ میں. مطلب ایک طرف بتایا جا رہا ہے کہ مڈل ایسٹ آبزرور نے لکھا کہ نیٹو پیلسٹینینز آف دا انٹیریئر پریپیئر مطلب نیٹو پیلسٹینین جو اصلی مقامی باشندے فلسطینی ہیں وہ تو شیشہ یعنی حقہ پی رہے تھے, پریپیئر کر رہے تھے, سمجھے, یمن کی جب میزائل آ رہی تھی تل ابیب پر. لیکن جو فورن کے سیٹلرز تھے وہ زمین پر جھکے ہوئے تھے, گرے ہوئے تھے, لیٹے ہوئے تھے ڈر کے مارے. یہ ان کا کہنا ہے, انہوں نے اپنے ٹویٹ میں لکھا ہے, اپنا دعویٰ کیا ہے. ہم اس دعوے میں خیر نہیں جاتے ہیں. اسرائیل کے حملے جاری ہیں لبنان پر اور یہ آنکڑا مرنے والوں کا وہاں 700 کے پار پہنچ گیا ہے اور کوئی بھی امکان نظر نہیں آ رہے ہیں کہ کوئی سیز فائر ہو پائے گا. الجزیرہ کی ہیڈ لائن کہتی ہے. فی الحال ایک ہیڈ لائن یہ ہے کہ بلکہ الجزیرہ کا ٹویٹ ہے کہ ابھی بھی کچھ پارٹس میں بہت زبردست طریقے سے حملے کیے ہیں. اسرائیلی آرمی نے بتایا وی ڈیٹیکٹڈ دا لانچ آف 10 راکٹ جو ہیں ڈیٹیکٹ کیے ہیں جو لیبنان کی طرف سے آ رہے تھے, حائفہ بے کی طرف, حائفہ کی جو بے ہے اس کی طرف آ رہے تھے. اس میں سے کچھ کو IDF نے انٹرسیپٹ کرنے کا دعویٰ کیا ہے, کچھ کو, سبھی کو نہیں, یعنی کچھ جا کر ہٹ ہوئے ہیں. یہ الجزیرہ پیلسٹائن کا ٹویٹ ہے. اسی کا دوسرا ٹویٹ یہ کہتا ہے کہ 2 راکٹ بیرج, 2 راکٹ نہیں, راکٹوں کے 2 بیرج داغے گئے ساؤتھ لیبنان سے جو اسرائیلی فوجیوں کی پوزیشن ہے اپر گلیلی میں وہاں پر. اور جو ہے بتایا گیا ہے کہ کچھ گاؤں کے اوپر ایکسپلوڈ ہو گئے جیسی انٹرسیپٹ ہوئی, کچھ نے جا کر ہٹ کیا. تو دونوں طرف سے حملے برابر چل رہے ہیں. یمن کے ہاؤتھیز بھی ایکٹیو ہو گئے ہیں. یہ وار ایک بڑی وار کی طرف جاتی ہوئی دکھ رہی ہے. مجھے لگتا ہے کہ اور معصوموں کی اوپر خطرے منڈرا رہے ہیں. فی الحال تو دعا یہی ہے کہ جنگ بند ہو جائے, سب امن و امان سے رہیں, سب کے اپنے نقشے ہوں, سب کو اپنا اپنا حق مل جائے جس کے وہ مستحق ہیں. بہت بہت شکریہ. سلامت رہیے, خوش رہیے, اپنا بہت خیال رکھیے.